अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम आपके साथ एक बहुत ही ब्यूटीफुल सी हेयर स्टाइल की वीडियो जो है वो मैं शेयर कर रही हूँ। एक ऐसा हेयर स्टाइल बनाएंगे जो ना सिर्फ ब्यूटीफुल होगा बल्कि बनाने में बहुत ही आसान होगा। सबसे पहले हमने बालों में क्रिम्पिंग कर ली हुई है अच्छी तरह से। उसके बाद हम बालों को दो पार्ट्स में हम डिवाइड कर लेंगे, सेक्शन बना लेंगे बालों के, ताकि काम करने में आसानी हो। देखें, ये इस तरह से एयर टू एयर हम जो है सेक्शन बनाएंगे। आगे के बालों को अलहदा कर लेंगे और पीछे के बालों को अलहदा कर लेंगे। ये इस तरह से ये जो सेक्शन है इसको हम अलहदा कर लेंगे। ये देखें जी, ये जो हमारे आगे के बाल हैं, इस तरह से हम इन बालों को अलहदा कर लेंगे। इस तरह से इधर मैं एक कैचर लगा दूंगी ताकि ये बाल जो है ये हमें अब डिस्टर्ब ना कर सकें। अच्छा जी, अब ये जो हमारे पीछे के बाल हैं, बैक से हम जो है अपना हेयर स्टाइल बनाना शुरू करेंगे। फ्रेंच चुटिया तो आप लोगों ने अक्सर देखी होगी कि अब इस तरह से हम कर लेंगे। जिसका भी स्टाइल बनाना है उसको आगे की तरफ उसके बालों की बैक साइड से हम कॉम्बिंग करेंगे, और ये जो पीछे के बाल हैं यहाँ से हम फ्रेंच चुटिया बनाना शुरू करेंगे इन बालों से। थोड़े थोड़े बाल हम ऐड करते जाएंगे इस तरह से। इधर से रखो ना, नजर तो आए। ये जैसे फ्रेंच चुटिया हम बनाते हैं ना, उसी तरह से बिल्कुल हम वैसे ही फ्रेंच चुटिया बना रहे हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है कि हम आगे बनाने के बजाय हम बैक साइड से स्टार्ट कर रहे हैं हम। और आप लोग देख सकते हैं कि मेरी क्लाइंट्स के हेयर जो हैं वो कितने छोटे हैं जिन पे हम ये स्टाइल बना रहे हैं। तो इस तरह से आपको एक ये भी आइडिया मिल जाएगा कि छोटे अगर बाल हों तो किस तरह से हम उन पे हेयर स्टाइलिंग कर सकते हैं। ये जितना हमने सेक्शन बनाया हुआ था उस सारे सेक्शन के बालों की हमने जो है वो चुटिया कर लेनी है। रबड़ बैंड दो उधर से। ये इस तरह से
یہ دیکھیں کہ کس طرح سے ہم نے پیچھے سے لے کر آئے ہیں چٹیاں کرتے ہوئے، اور یہاں تک ہم نے چٹیاں کر لی، اور اب ان بالوں کے اوپر ہم ربڑ لگا دیں گے، ربڑ بینڈ۔ یہ دیکھیں، یہ ہمارے پاس ربڑ بینڈ ہے، یہ میں ڈالتی ہوں۔ اس طرح سے اب فرنٹ کے بالوں کو کھول لیں گے ہم۔ پنے نکالو، مجھے پن مت بنا۔ اسٹارٹ کر دیا۔ اچھا جی، یہ دیکھیں ہم اس طرح سے ہم ابھی ایک سیکشن سے ہم بال اٹھائیں گے اس طرح سے، بالوں میں ہلکی ہلکی سے بیک کامنگ کریں گے۔ اور اس جگہ پہ پن کے ساتھ جو ہے اس کو سیکیور کر لیں گے۔ اچھا جی، یہ جو فرنٹ کا ایریا ہے ہمیں تھوڑا سا پف کریٹ کرنا ہے، تو اس میں تھوڑا تھوڑا بال لے کے بیک کامنگ کریں گے اس طرح سے۔ اس طرح سے ان بالوں کو بھی اب ہم پن لگا کے سیکیور کر لیں گے۔ اسی طرح سے ان بالوں میں بھی اب ہم بیک کامنگ کریں گے۔ اور اب ہم ان بالوں کو بھی اسی طرح سے
چلیے اب یہ لاسٹ رہ گیا ہمارے بال، ان کو بھی اسی طرح ہم کریں گے۔ ان بالوں کو بھی ہم ادھر یہ جو ہمارے پاس بال ہیں ان کو ہم جیسے جیسے بال سیٹ ہو رہے ہیں ویسے ہم اس طرح سیکیور کر کے پن لگاتے جائیں گے تاکہ ایک اچھا سا جو ہے نا وہ بن ہمارے پاس کریٹ ہو جائے۔ پن لگانے کی جو ڈائریکشن ہے نا وہ دیکھیں آپ کے پن میں کس طرح سے لگا رہی ہوں تاکہ بالکل بھی ہماری پن جو ہے نا وہ ویزیبل نہ ہو۔ پراپر دکھ رہا ہے نا اس کا؟ چل پڑا سیدھا ادھر پڑھ نہیں پڑے ہوئے وہ دو تو مجھے اچھا جی یہ جو فرنٹ کے بال جو ہے اب ان کو تھوڑا سا کرل کریں گے ہم۔
جی تو فرینڈس یہ ہمارا فائنل ہیئر اسٹائل، فائنل لک آپ جی تو فرینڈس یہ ہے ہمارا فائنل لک آپ لوگوں کے سامنے، ہمارا ہیئر اسٹائل دیکھ سکتے ہیں آپ کہ کتنا بیوٹیفل بن کے ریڈی ہوا ہے۔ آئی ہوپ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، سو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔